जी मेरे प्यारे दोस्तों, आज की ऑफर ये दूसरी वीडियो रमज़ान शरीफ की। अगर आपको इस जूम सिग्नल में, इस जूम सिग्नल में, इस जूम सिग्नल में या इस जूम सिग्नल में या इस जूम सिग्नल में कोई भी डीवीडी सेटेलाइट फेंडर चाहिए 7 इंच, 9 इंच, 10 इंच, 10 इंच, 9 इंच और ये 10 इंच, ठीक है, आप ले सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त ऑफ़र, रमज़ान ऑफ़र, इंतहाई मुनासिब कीमत, और ये ऑफ़र सिर्फ रमज़ान शरीफ के लिए है। पूरी वीडियो देखें और ऑफ़र से फ़ायदा उठाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरे यूट्यूब, फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुपों के अंदर जितने भी दोस्त हैं सबको, और जी दोस्तों, आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। मैंने पिछली वीडियो बनाई थी रमज़ान ऑफ़र के हवाले से, तो आप दोस्तों ने बहुत सराहा उस वीडियो को, बहुत सराहा। आप तमाम दोस्तों की मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। और मेरी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, उसके ऊपर एक दोस्त ने कमेंट किया था कि अल्ताफ़ भाई, दुनिया दुबई से चीज़ें फाइंडर वगैरह मंगवाती है, आप दुबई भेज रहे हो। जी प्यारे भाई, अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे अपने आप पे फ़ख्र है, मुझे अपने पाकिस्तानी होने पर बिल्कुल फ़ख्र है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं चीज़ बना कर दे रहा हूँ, दोस्त चीज़ ले रहे हैं, सराहा रहे हैं, ठीक है। और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट यूट्यूब पर और फेसबुक पर बहुत प्यारे प्यारे कमेंट कर रहे हैं। तो आप दोस्तों से गुजारिश है कि जब फेसबुक वाले दोस्तों आपके पास वीडियो पहुंचती है, आप कमेंट करते हैं, साथ वीडियो को शेयर कर दिया करें आगे, ठीक है, शेयर कर दिया करें ताकि दूसरे दोस्तों के पास चली जाएगी। और आप तमाम दोस्तों की मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। कुछ फाइंडर जा रहे हैं, कुछ रमज़ान ऑफ़र के जा रहे हैं, कुछ वैसे जा रहे हैं, ठीक है। जिन दोस्तों को रमज़ान ऑफ़र चाहिए वो मुझे व्हाट्सएप पर रब्ता करेगा। इंतहाई मुनासिब कीमत दे रहा हूँ, 1000 रुपये रेट कम किया हुआ है, वो भी एडवांस पेमेंट पर, ठीक है। जिस दोस्त को चाहिए डीवीडी सेटेलाइट फेंडर वो व्हाट्सएप पर रब्ता करेगा। व्हाट्सएप का जो नंबर है वो स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है। ज़्यादा लंबी वीडियो बनाने के मूड में मैं नहीं हूँ, थोड़ी तबीयत नासाज है मेरी। जी प्यारे दोस्तों, मैंने डीवीडी सेटेलाइट फेंडर भेजा था, बनाया दुबई का, वो है मंठार भाई हैं हमारे दुबई से। उनका डीवीडी सेटेलाइट फेंडर आज लेकर जाना है, आज चला जाएगा मेरे पास से। वो दोस्त आ रहा है उनका, वो उन्हें कल उनकी फ़्लाइट है, वो लेकर चले जाएंगे मुझसे पार्सल। ये सामने पड़ा है उनका पार्सल। और सबसे पहले जनाब एक 10 इंच का डीवीडी सेटेलाइट फेंडर बनवाया है ब्लू रे के अंदर, ब्लू डॉट के अंदर। जी हमारे नासिर भाई हैं सखर सिंध से, आपने एडवांस पेमेंट सेंड कर दी। आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया, आपने रमज़ान ऑफ़र से फ़ायदा उठाया। उसके बाद जनाब एक हमारे जहद भाई हैं जनाब कश्मीर रोड नशादाबाद से, इन्होंने एक रिसीवर परचेज़ किया हमसे फन सादा GS 6605 के अंदर। उसके बाद एक 9 इंच का डीवीडी सेटेलाइट फेंडर हमसे पेशावर से परचेज़ किया है जनाब वसीम भाई ने, आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। और 10 इंच का डीवीडी सेटेलाइट फेंडर हमसे परचेज़ किया जनाब शाहनवाज भाई बलोचिस्तान से, आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। बैक कैमरा करके आप दोस्तों को दिखाता हूँ, ये चीज़ें जा रही हैं मेरी अल्हम्दुलिल्लाह आज, ठीक है। बैक कैमरा करके आप डीवीडी फाइंडर दिखाता हूँ, ये सामने डीवीडी फाइंडर पड़े हैं। आपको 9 इंच के अंदर, 10 इंच के अंदर, 7 इंच के अंदर कोई डीवीडी सेटेलाइट फेंडर चाहिए, आप दोस्तों को भी डीवीडी सेटेलाइट फेंडर चाहिए 7 इंच के अंदर, 9 इंच के अंदर, 10 इंच के अंदर, बैटरी के साथ, बगैर बैटरी के साथ, आपने मुझसे व्हाट्सएप रब्ता करना है। व्हाट्सएप का नंबर स्क्रीन पर शो हो रहा है। चलते हैं बैक कैमरा करते हैं, आप दोस्तों को दिखाते हैं हमारे पास क्या कुछ है। जी मंठार भाई दुबई से, आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। आपने पैसे पहले सेंड किए होते, आपका फाइंडर तैयार हो चुका था, काफ़ी दिन से आपका फाइंडर मेरे पास तैयार पड़ा है। आज आपका दोस्त जा रहा है, लेकर जाएगा मुझसे। तो ये फाइंडर जा रहा है मंठार भाई का दुबई। तो इसको हम चला कर दिखाते हैं प्यारे भाई, इसके अंदर जो जूम सिग्नल है वो चला कर दिखाते हैं, ठीक है जी। और ये लगाता हूँ मैं जनाब डिश की तार, ठीक है जी। ये मैंने डिश की तार लगा दी, ये जूम सिग्नल चल पड़े हैं। उन्होंने ये फ़न किम का रिसीवर लगवाया इसके अंदर, और ये वाला जूम सिग्नल लगवाया है, ठीक है। आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया, आपने वहाँ से बैठ के मुझे पेमेंट सेंड कराई और आपकी ये चीज़ तैयार हो चुकी है, आज मैं रवाना करूँगा। और इसमें क्या कुछ फ़ीचर हैं मैं वो दिखा देता हूँ। सिग्नल आपको मैंने दिखा दिए हैं। सबसे पहले ये लगा हुआ है 12 वोल्ट का मीटर, ये आपको बताएगा आपकी बैटरी कितनी बच गई है, कितनी रह गई है, क्या कुछ हो गया, ये बताएगा आपको। जब ये 9.5 पे जाएगी तो आपने इससे काम लेना छोड़ देना है, और 12.2 पे ये फुल चार्ज होगी। उसके अंदर फिर एक मैंने आपको निकाल दिया जनाब USB, एक HDMI पोर्ट, एक AV पोर्ट, और साथ लगा दिया रिसीवर को ऑन ऑफ करने के लिए बटन, और यहाँ पे आप डिश की तार लगाएंगे, ठीक है। तो ये आपका फाइंडर हो चुका है तैयार। अब इसको करते हैं साइड। जी प्यारे दोस्तों, उसके बाद ये 9 इंच का डीवीडी पड़ा है मेरे पास, डीवीडी सेटेलाइट फेंडर 9 इंच का, ठीक है जी। ये एक हमारे दोस्त हैं जनाब वसीम भाई पेशावर से, उन्होंने हमसे ये 9 इंच का डीवीडी सेटेलाइट फेंडर परचेज़ किया। अब इसको डिश की तार लगाते हैं। सबसे पहले इसको करते हैं म्यूट,
میوٹ کرنے کے بعد یہ میوٹ کر دیا، اس کے بعد یہ زوم سگنل، ٹھیک ہے جی. اور یہ لگاتے ہیں ڈش کی تار، اس کو چیک کر لیں جناب. وسیم بھائی آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ، آپ نے ایڈوانس پیمنٹ سینڈ کر دی تھی، ٹھیک ہے. اور یہ آپ کے سامنے چل رہا ہے زوم سگنل. مزید میں آپ کو جو اس کی تفصیل ہے وہ دے چکا ہوں آپ کو. تو آپ اس کو کرتے ہیں، میں کرتا ہوں سائڈ پر. تو سب سے پہلے یہ دیکھیں، ایک HDMI پورٹ، ایک USB پورٹ، اور ساتھ ریسیور کو آن آف کرنے کے لیے بٹن، اور ساتھ ڈش کی تار ایسے لگائے گا، ٹھیک ہے. اس کے بعد پیچھے سے میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہاں پہ آپ نے چارجنگ کرنی ہے ریسیور کو، اور یہاں سے آپ نے ریسیور کو جو بار میٹر لگا ہوا ہے یہاں سے آپ نے اس کو میٹر کو آن آف کرنا ہے، ٹھیک ہے. جو فرنٹ کا میٹر لگا ہوا ہے اس کو میں کرتا ہوں آف، اور یہ کرتا ہوں آن، ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہمارے پاس یہ ایک اور 9 انچ کا پڑا ہے DVD سٹریٹ فینڈر. اب میں آپ کو اس کو ڈش کی تار لگا کر یہ دکھاتا ہوں. سب سے پہلے اس کو آپ کرتے ہیں میوٹ کرنے کے بعد اس کے لگاتے ہیں زوم سگنل. کیونکہ سب کچھ آپ کو پتہ ہے کہ یوٹیوب کے اوپر میں نہیں دکھا سکتا، تو اس کے لیے معذرت. اس کی اگر کوئی معلومات چاہیے، مزید ڈیٹیل چاہیے، تو آپ مجھے واٹس ایپ رابطہ کریں گے. واٹس ایپ کا جو نمبر ہے وہ اسکرین کے اوپر شو ہو رہا ہے جناب، ٹھیک ہے جی. سب سے پہلے اس کے اندر یہ والے زوم سگنل ہوں گے بھائی، یہ والا زوم سگنل ہوگا، ٹھیک ہے. اس کے بعد اگر آپ دوبارہ کریں گے تو اس کے اندر یہ والے زوم سگنل ہو جائیں گے، یہ والے. تو یہ آپ کی مرضی، آپ یہ زوم سگنل پہ ڈش بنانا چاہتے ہیں، جو پہلے والا زوم سگنل تھا اس پہ ڈش بنانا چاہتے ہیں، وہ آپ کی مرضی کی بات ہے، ٹھیک ہے. یہ چیک کر لیں، یہ بھی 9 انچ کا ہے، وہ بھی 9 انچ کا ہے. اس کے اندر یہ والے زوم سگنل ہیں، اس کے اندر یہ والے زوم سگنل ہیں، اس کے اندر یہ والے زوم سگنل ہیں. اب اس کو کرتے ہیں سائڈ پر. اور یہ ایک بغیر بیٹری یہ بنا ہوا ہے جناب، شاہ نواز بھائی ہیں ہمارے بلوچستان سے، یہ ان کا فائنڈر ہے. اب اس پہ اس بیٹری، یہ 9 سیل والی بیٹری ہے، اس پہ چلائیں گے، ریسیور بھی چلے گا اور DVD بھی چلے گا. اب دونوں دوستوں کو چلا کر دکھاتا ہوں. جی شاہ نواز بھائی آپ کا یہ آن ہو چکا ہے 10 انچ کا DVD سٹریٹ فینڈر جو آپ نے بنوایا ہے. سب سے پہلے اس کی آواز میوٹ کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں اس کے زوم سگنل. اس کے اندر یہ والے زوم سگنل ہوں گے شاہ نواز بھائی، ٹھیک ہے. آپ کا اپنا ریسیور ہے، اس میں آپ سارا کچھ چلا سکتے ہیں. اس کے اندر جو اپلیکیشن وغیرہ ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. اس کے اندر جو یہ والا سافٹ ویئر ہے، ٹھیک ہے، ساری اپلیکیشن اس کے اندر چلتی ہیں. تو آپ کا یہ بھی تیار ہو چکا ہے، ٹھیک ہے لالا کی جان، یہ تیار ہے مکمل. اور یہ اس بیٹری کے اوپر چل رہا ہے. اگر آپ کو بیٹریاں چاہیے 9 سیلوں کے اندر، ٹھیک ہے جی، 6 سیلوں کے اندر بیٹری چاہیے وہ مل جائے گی آپ کو. یہ اس پہ آپ اگر نیٹ کا ٹینڈا چلانا چاہتے ہیں وہ چل جائے گا. DVD سٹریٹ فینڈر چلانا چاہتے ہیں، 12 وولٹ کا کوئی بھی کام لینا چاہتے ہیں، ان بیٹریوں سے آپ بخوبی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی. یہ بیٹری ہے، تو یہ آپ کے سامنے اس بیٹری کے اوپر چل رہا ہے سارا کچھ. اس کے بعد آپ نے یہ بھی دیکھ لیا زوم سگنل، یہ بھی دیکھ لیا. میں آپ کو اس کا دوبارہ دکھاتا ہوں یہ زوم سگنل. اس کے بعد یہ ایک 7 انچ کا میرے پاس پڑا ہے DVD سٹریٹ فینڈر، اس کو کرتے ہیں آن، ٹھیک ہے جی. یہ بیٹری والا ہے، یہ اس کو آن کر لیتے ہیں. آن کرنے کے بعد اس کو کرتے ہیں یہاں پہ AV پر، سوری یہ AV پہ چلا گیا. اب اس کو کرتے ہیں سائڈ پر، ٹھیک ہے جی. یہ ڈش کی تار اتار دی میں نے. یہ آ گیا جناب ہمارا. اب اس کی کرتے ہیں آواز میوٹ کرنے کے بعد اس میں یہ والا زوم سگنل ہے، ٹھیک ہے جی. اب اس کو ڈش کی تار لگاتے ہیں جی. چیک کر لیں آپ، یہ 7 انچ کا DVD سٹریٹ فینڈر ہے، ٹھیک ہے. بیٹری بیک اپ کے ساتھ ہے. یہ جس دوست کو چاہیے وہ واٹس ایپ رابطہ کرے گا. یہ والے زوم سگنل اس کے اندر ہے، ٹھیک ہے جی. اب اس کو کرتے ہیں سائڈ پر، اور یہ سائڈ پر ہو گیا. اس کے بعد یہ ہمارے پاس پڑا ہے جناب 10 انچ کا بلو رے کے اندر، بلو ڈاٹ، سوری. تو اب اس کو چلائیں گے ہم اس بیٹری کے اوپر، اس بیٹری کے اوپر ہم چلائیں گے اس کو. تو جی ہمارے جناب ناصر بھائی آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ. ناصر بھائی آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ. آپ کا جو بلو ڈاٹ ہے وہ یہ آپ سامنے چل رہا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کو میں زوم سگنل دکھاتا ہوں آپ کو. یہ والے زوم سگنل ہے اس کے اندر، اور بعد میں کریں گے تو یہ والے زوم سگنل ہو جائیں گے، ٹھیک ہے جی. اور آپ کے سامنے ہے جناب سب کچھ. آپ کے دوستوں کو کوئی بھی زوم سگنل یہ والا چاہیے، یہ والا زوم سگنل چاہیے، یہ والا زوم سگنل چاہیے، یا اس میں ہے زوم سگنل میں آپ کو دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے جی. یہ اس میں بھی زوم سگنل آتا ہے پیارا، یہ والا زوم سگنل یا یہ والا زوم سگنل.
وہ آپ پہ ڈپینڈ ہے آپ کیا لینا چاہتے ہیں. آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ. اور ایک ریسیور پڑا ہے, میں نے ریسیور دینا ہے, جی ایس کا ریسیور دینا ہے جناب. ہمارے جناب زید بھائی ہیں جناب, کشمیر روڈ نشاد آباد سے, یہ ان کا ایک ریسیور جائے گا. آپ تمام دوستوں کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ. آپ دوست اعتماد کرتے ہیں, آپ کے اعتماد کا, پیار کا بہت بہت شکریہ.